अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज की इस वीडियो में हम लोग गुफ्तगू करेंगे ज़ोडिक साइंस की दोस्तियों के हवाले से कि उनकी दोस्तियां किस तरह की रहती हैं और किन किन ज़ोडिक साइंस के साथ ज़्यादा अच्छी अंडरस्टैंडिंग और दोस्ताना मरासिम पनपते हैं। सबसे पहले हम लोग गुफ्तगू करेंगे बुर्ज हमल यानी कि एरीज के हामिल अफराद की। नित नए दोस्त बनाने के ख्वाहां, खूबसूरत और नौजवान दोस्त पसंद करने वाले, इसके अलावा बिला किसी दुश्वारी के दोस्त बनाने में पहल करने वाले, दोस्तों को खुश रखने का फ़न उनको बहुत अच्छे तरीके से आता है और उनकी नाराज़गी को बआसानी ख़त्म कर देते हैं। इसके अलावा दोस्तों के मामले में बेहद हसास, मनपसंद शख्स को सर आंखों पर बैठाने वाले और बाज़ुकात गैर मुहतात रवैये की बदौलत अच्छे दोस्तों से महरूम हो जाते हैं। असद और कोस अफराद इनके अच्छे दोस्त साबित होते हैं, इसके अलावा किसी भी हालत में इनको धोखा नहीं देते। ऐसे दोस्तों पर बिला दरेग़ एतमाद और भरोसा किया जा सकता है। इसके अलावा हौत और दलफ और जोज़ा अफराद जो हैं वो भी इनके बेहतरीन दोस्त साबित होते हैं और मुश्किल वक्त में काम आने वाले और मुतद्दिद मामलात में फ़ायदा पहुंचाने वाले। इसके अलावा मेज़ान, जद्दी और सरतान, ये लोग भी आपके अच्छे दोस्त साबित हो सकते हैं, लेकिन इनके ऊपर बहुत ज़्यादा ट्रस्ट ना किया जाए तो ये पुरजे हमल के अफराद के लिए बहुत ज़्यादा अच्छी एडवाइस है। इसके अलावा कामयाबी पर हसद जो है ये ज़ोडिक साइंस आपसे करते हैं, जिसकी वजह से आपको ये कहा गया है कि इन जो ज़ोडिक साइंस हैं उनके ऊपर बहुत ज़्यादा ट्रस्ट करना जो है वो आपके लिए प्रॉब्लमेटिक साबित हो सकता है। इसके अलावा दूसरों को दुखी देखकर खुश होना जो है वो भी आप लोगों की नेचर में समटाइम्स आ जाता है जब आप इस तरह के लोगों के साथ दोस्तियाँ बढ़ाते हैं, तो अवॉइड करें इस तरह के ज़ोडिक साइंस के साथ बहुत ज़्यादा अपने राज और न्याज करना, आपको प्रॉब्लम में क्रिएट कर सकता है। और अगर आप चाहते हैं कि आप मुखलिस और अच्छे दोस्त बनाएं तो वो आप बना सकते हैं बुर्ज असद और बुर्ज कौस के हामिल अफराद को। इसके अलावा कोशिश करें कि गैर यकीनी तौर के ऊपर गैर मुस्तहकम रिलेशन जो हैं बुर्ज हमल की क्योंकि नेचर नहीं है तो उस तरह की गैर यकीनी कैफियत को पैदा नहीं होने दें। जी नाज़रीन, अभी हमने बात की बुर्ज हमल यानी कि एरीज के हामिल अफराद की और अभी हम लोग बात करेंगे जो हमारे पास नेक्स्ट ज़ोडिक साइन है बुर्ज सौर। बुर्ज सौर के हामिल अफराद अपने दोस्तों के हलकों में मकबूल बनाए रखते हैं क्योंकि उनकी जो मकबूलियत है उनकी मोहब्बत, उनकी शफकत, दूसरों के साथ मिलनसारी होने की वजह से हर एक के साथ मोहब्बत के साथ पेश आना जो है ये उनकी तबीयत, उनकी फितरत, उनकी जीन्स में पाई जाती है, जिसकी वजह से उनकी दोस्तियां बहुत सारी वसत पैमाने के ऊपर रहती हैं। इसके अलावा कोशिश करते हैं वो उन लोगों को दोस्त बनाना जो कि एक रुतबे में आला मेयार के हों या आला पाए की ज़ात से ताल्लुक़ रखते हों, उनके साथ उनकी दोस्तियां जो हैं बहुत ज़्यादा आला मेयार की साबित होती हैं। इसके अलावा सुमला और जद्दी अफराद जो हैं ये आप लोगों के बेहतरीन दोस्त साबित हो सकते हैं और ये लोग आपको कभी भी जो है धोखा नहीं देते। इसके अलावा गहरे दोस्ताना जज्बात जो हैं उनकी टाइम टू टाइम जो है अक्कासी आपके साथ करते रहते हैं। इसके अलावा वक्त पड़ने पर जान कुर्बान करने से भी आपके लिए दरेग नहीं करते और किसी भी हाल में अपने सोरी यानी कि टॉरस के हामिल अफराद जो है उनकी नाराज़गी को काबिले कबूल नहीं रखते। इसके अलावा बुर्ज हमल, जौज़ा, सरतान और हौत के बुर्जों के साथ ताल्लुक़ रखने वाले अच्छे दोस्त जो हैं ये आपके लिए साबित हो सकते हैं, लेकिन मुश्किल और कड़े वक्त में इन लोगों के ऊपर ट्रस्ट करना जो है ये आपके लिए प्रॉब्लम का बाइस बन सकता है। तो कोशिश कीजिए कि अपने बहुत ज़्यादा मामला जो हैं उनके साथ शेयर नहीं करें, अदरवाइज़ आपको उनके ऊपर हर काम जो है अगर आप उन ज़ोडिक साइंस को सौंपेंगे तो आपको प्रॉब्लम जो है वो माइट भी फेस करनी पड़ सकती हैं। इसके अलावा बुर्ज असद, अकरब और दलफ किसी भी लिहाज से अच्छे और काबिले एतमाद आपके दोस्त नहीं साबित हो सकते, तो इस तरह के अफराद के साथ भी अपने पार्टनरशिप के रिलेशंस, अपने डे टू डे लाइफ से रिलेटेड जो मामलात हैं उनके साथ जो है डिस्कस करने में, शेयर करने में या बहुत ज़्यादा जो है मामलात को उनके ऊपर ट्रस्ट करने के लिए अवॉइड किया जाए तो आपके लिए ज़्यादा अच्छा रहेगा। इसके अलावा बुर्ज मेज़ान और बुर्ज कौस से हामिल रखने वाले जो अफराद हैं ये आपके लिए गैर जानबदाराना रिलेशन जो है वो रखते हैं, ना ही इनकी तरफ से आपको बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स जो हैं वो फेस करनी पड़ती हैं और ना ही इनकी तरफ से कोई बहुत ज़्यादा अच्छे दोस्ताना मरासम रहते हैं। इसके बाद हम लोग गुफ्तगू करेंगे जो हमारे पास नेक्स्ट ज़ोडिक साइन है यानी कि बुर्ज जौज़ा।
برج جوزا یعنی کہ جیمنائی کے حامل جو افراد ہیں بہت زیادہ جو ہیں کانفیڈنٹ، آگے بڑھنے والے، دوسروں کے ساتھ ریلیشنز کو ڈیولپ کرنے والے، اور کسی بھی محفل میں بہت جلد جو ہیں گھل مل جانے والے، اور دوسروں کے اوپر اپنے کانفیڈنس، اپنی گفتگو اور اپنے لہجے اور اپنے انداز سے جو ہے دوسروں کے اوپر اپنی دھاک بٹھا دینے والے۔ تو ایسے تمام افراد جو ہیں ان کی بہت زیادہ اچھی بنتی ہے اسپیشلی لبرنس کے ساتھ، اور اس کے علاوہ آپ کی اچھی بنے گی ایکویرینس کے ساتھ، یعنی کہ برج دلف اور برج میزان، یہ دو ایسے زوڈک سائنس ہیں جن کی برج جوزا کے حامل جو افراد ہیں ان کے ساتھ بہت زیادہ اچھی انڈرسٹینڈنگ جو ہے یہ ڈیولپ ہو سکتی ہے۔ اس کے علاوہ وہ زوڈک سائنس جو کہ ڈپینڈ کرتے ہیں فائر ایلیمنٹ سے اسپیشلی، ان کے ساتھ جو ہے آپ کو بہت زیادہ کیئرفل رکھنا چاہیے، جن کا ایلیمنٹ یعنی کہ جن کے عناصر جو ہیں وہ آتشی برج سے تعلق رکھتے ہیں۔ ایسے لوگ جو ہیں یہ آپ کے لیے پرابلم کریٹ کر سکتے ہیں اور بہت زیادہ آپ کے لیے ٹرسٹ وردی ثابت نہیں ہو سکتے۔ اس کے علاوہ برج جوزا کے جو حامل افراد ہیں کوشش کریں کہ اگر آپ کسی کے ساتھ کوئی پارٹنرشپ کرنا چاہ رہے ہیں تو آپ صرف اور صرف انہی زوڈک سائنس کے ساتھ پارٹنرشپ کریں جو آپ کے اپنے عناصر سے تعلق رکھتے ہیں، ان کے ساتھ آپ کی مالی لین دین اور ان کے ساتھ آپ کی جو فائنینشلی طور کے اوپر معاملات ہیں، اور اس کے علاوہ آپ کی جو ان کے ساتھ مالی معاونت یا ان کے ساتھ مل کے کیے گئے جو بزنس ہیں وہ آپ کے لیے کافی حد تک فروٹفل بھی ثابت ہوں گے۔ اور اس کے علاوہ ایسے زوڈک سائنس جو آپ کے عناصر سے تعلق نہیں رکھتے وہ آپ کے لیے نہ صرف آپ کے لیے آپ کی جو فرینڈ شپ کے حوالے سے اور آپ کا جو ایک معیار ہے دوستی کے حوالے سے اس میں آپ کے لیے پرابلم کریٹ کر سکتے ہیں، بلکہ آپ کا جو اعتماد ہے ان کے اوپر اس کو بھی ٹھیس پہنچا سکتے ہیں۔ تو اس حوالے سے آپ کا جو ایک بیہیویئر ہے، آپ کا جو ایک کانفیڈنٹ ہے کہ آپ دوسرے افراد کو اپنی انداز گفتگو سے زیر کرنے کا ہنر رکھتے ہیں، تو اس چیز کو آپ اپنی خود اعتمادی جو ہے اس کا ہتھیار بنائیں، نہ کہ آپ دوسرے افراد کے اوپر ٹرسٹ کر کے اپنی خود اعتمادی کو ٹھیس پہنچائیں۔ تو اس کے بعد ہم لوگ بڑھتے ہیں نیکسٹ زوڈک سائن یعنی کہ برج کینسر کی طرف۔ برج سرطان یعنی کہ کینسر، کینسرینز افراد جو ہیں یہ تھوڑا سا کم گو اور بہت زیادہ جو ہے لیے دیے رہنے والے لوگ ہوتے ہیں، ڈپینڈ کرتے ہیں اپنے اوپر لیکن دوسرے لوگوں کا خیال رکھنے کی جو نیچر ہے وہ کینسرینز کا زوڈک سائن اگر ہم لوگ دیکھیں، کیونکہ یہ ایک ریپرزینٹ کرتا ہے ماں کو، تو اس والے سے جس طرح ماں ہر افراد کی لیے ایک شفقت کا جو ہے وہ پیکر ہوتی ہے، اسی طرح کینسرینز افراد جو ہیں ان کی کوشش ہوتی ہے کہ وہ دوسروں کے ساتھ نرم دلی، ہمدردی اور کسی نہ کسی طور کے اوپر اپنی ذات سے ان کو فائدہ جو ہے وہ ضرور پہنچاتے رہیں۔ اس کے علاوہ کوشش یہ کرتے ہیں کہ اگر کوئی فرد ان سے ناراض ہے، رنجیدہ ہے، دکھی ہے تو اس کے ساتھ بھی معاملات جو ہیں ان کو بہتر کرنے کے طور کے اوپر کسی نہ کسی طور کے اوپر وہ کوشاں رہتے ہیں۔ اس کے علاوہ برج سرطان کے جو حامل افراد ہیں ان کے جو بہترین دوست ہوتے ہیں اسکارپینس اور پائسس، یہ دو زوڈک سائنس ہیں جو کہ آپ کے لیے بہت زیادہ بہترین دوست کا جو کردار ہے آپ کی زندگی میں ادا کر سکتے ہیں، اور ان کے ساتھ ہمیشہ رہتے ہوئے آپ کو ذہنی اور قلبی سکون اور راحت جو ہے وہ ملتی رہتی ہے، اسپیشلی ان کے ساتھ مل کے کیے گئے کام یا ان کی طرف سے آپ کو اچھی ایڈوائزز جو ہیں وہ بھی آپ کو ٹائم ٹو ٹائم ملتی رہتی ہے، جو کہ آپ اپنی پریکٹیکل لائف جو ہیں اس کو بہتر کرنے کے لیے ترتیب دے سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ آپ کے جو بہتر دوست ہوتے ہیں وہ برج شملہ اور برج سور، جوزا اور اسد، یہ چار زوڈک سائنس ہیں جو آپ کے بہتر دوست ثابت ہو سکتے ہیں، ان کے اوپر بھی اگر آپ ٹرسٹ کر رہے ہیں تو یہ آپ غلطی نہیں کر رہے، کیونکہ یہ لوگ بھی آپ کی زندگی میں کافی حد تک جو ہیں اچھے انجام اور اچھے مواقع جو ہیں وہ فراہم کر سکتے ہیں۔ تو باقی جو زوڈک سائنس بچتے ہیں وہ ایسے زوڈک سائنس ہیں جن کے اوپر آپ کو ٹرسٹ نہیں کرنا چاہیے، اور ان کے ساتھ مل کے آپ کو کسی بھی طور کے اوپر معاملات جو ہیں وہ انجام نہیں دینے چاہیے، ادروائز وہ آپ کی دوستی کا، آپ کے نرمی کا اور آپ کے مزاج کا فائدہ اٹھاتے ہوئے آپ کے ٹائم کو بھی ویسٹ کریں گے، آپ کے پیسے کو بھی ویسٹ کریں گے، اور آپ کو اخلاقی طور کے اوپر جو پرابلمز ہیں ان میں بھی مبتلا کریں گے۔ اب ہم بڑھتے ہیں جو ہمارے پاس نیکسٹ زوڈک سائن ہے یعنی کہ برج لیو کی جانب۔ برج اسد کے جو حامل افراد ہیں یعنی کہ لیو افراد،
بآسانی دوست بنا لینے والے، اپنی ذاتی وجاہت کی بنا پر دوسروں کو اپنی جانب مائل کر لینے والے، اس کے علاوہ حلقہ احباب کی نگاہ میں قدر و منزلت پانے والے اور دوسروں کی توجہ کا محور بن جاتے ہیں۔ سماجی کارکن آپ بہت زیادہ اچھے بن سکتے ہیں، اختلاف آپ میں بالکل نہیں پایا جاتا، اور اس کے علاوہ مشکل اور پچیدہ مراحل جو ہیں وہ اپنی زندگی میں بہت آسانی سے طے کر لے سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ دوست جو ہیں وہ آپ وہ پسند کرتے ہیں جو آپ کی خواہشات کی اتباع کرے، آپ کے مزاج کے مطابق چلے، اور آپ جو ان کو ایڈوائز کریں، جو ان کو حکم دیں، جو آپ ان کو مشورہ دیں، اس کے اکارڈنگلی جو ہے وہ آپ کو سنیں۔ اس کے علاوہ برج حمل اور برج کوس کے حامل جو افراد ہیں یہ آپ کے بہترین دوستوں میں ثابت ہوتے ہیں، یہ آپ کو دھوکہ کبھی نہیں دیتے، اس کے علاوہ دل کی گہرائیوں سے آپ کے ساتھ رہتے ہیں۔ دوستانہ جذبات کے حامل، والہانہ محبت کرنے والے اور اپنی جان کا نذرانہ آپ کے لیے پیش کرنے والے، خود اعتماد، خوش و خرم رکھنے والے ہوتے ہیں یہ افراد آپ کے لیے۔ اور اس کے علاوہ برج جوزہ، برج سرطان، شملہ اور میزان، یہ لوگ بھی آپ کے لیے کافی حد تک اچھے اور پازیٹیو ثابت ہو سکتے ہیں، ایک بہتر دوست ثابت ہو سکتے ہیں، کیونکہ نہ ہی یہ آپ کے لیے نقصان دہ ثابت ہوتے ہیں بلکہ الٹا کسی نہ کسی طور کے اوپر آپ کو ان کی ذات سے فائدہ ضرور ملتا ہے۔ اس کے علاوہ غیر یقینی جو دوست ہیں آپ کے لیے وہ برج جدی اور برج حوت کے حامل افراد ہیں، ان لوگوں کے اوپر بہت زیادہ ٹرسٹ کرنا جو ہے وہ آپ کے لیے پرابلم کریٹ کر سکتا ہے، آپ کی راہ میں کسی نہ کسی طور کے اوپر یہ کچھ روڑے اٹکاتے رہنا، حسد کرتے رہنا، لیگ پلنگ کرتے رہنا، یہ دو زوڈک سائنز جو ہیں آپ کے لیے پرابلم کریٹ کرتے رہتے ہیں۔ تو اس طرح کے حامل جو افراد ہیں ان کے ساتھ آپ کو بہت زیادہ کیئرفل رہنا چاہیے۔ برج سور اور برج عقرب جو ہے یہ آپ کے لیے غیر جانبدار ہے، یہ نہ ہی آپ کو کوئی نفع پہنچائیں گے اور نہ ہی آپ کے لیے نقصان دہ ثابت ہوں گے، تو اس طرح کے افراد کو جو ہے آپ کیٹیگرائز کر لیں تو آپ کی زندگی بہت زیادہ آسان ہو جائے گی۔ اب ہم بڑھتے ہیں جو ہمارے پاس نیکسٹ زوڈک سائن ہے، یعنی کہ برج شملہ کی جانب۔ برج شملہ یعنی کہ ورگو کے حامل جو افراد ہیں، دوستوں کے انتخاب میں بے حد محتاط، با مقصد زندگی بسر کرنے والوں کو آپ لوگ پسند کرتے ہیں، اور اسپیشلی آپ لوگ بے مقصد زندگی گزارنے والے جو افراد ہیں ان کو اپنی زندگی سے سائڈ پہ رکھتے ہیں۔ اس کے علاوہ دوستی کے مفہوم جو ہے اس سے آپ لوگ بخوبی جو ہیں آگاہ رہتے ہیں، اور اس کے علاوہ آپ بہت ہی نازک حالات میں بھی زندگی کیوں نہ گزار رہے ہیں اپنے دوست جو ہیں ان کو آپ کبھی نہیں بھولتے۔ اس کے علاوہ چھوٹی چھوٹی قربانیاں جو ہیں اور یا ان کا اعتراف جو ہے اپنے دوستوں کے لیے آپ ٹائم ٹو ٹائم وقت پڑنے کے اوپر کرتے رہتے ہیں۔ اس کے علاوہ ذہین، دیانتدار، قابل بھروسہ اور دوسرے لوگ آپ کی زندگی سے بہت زیادہ ایڈوائزز جو ہیں اپنی پرسنل لائف میں لیتے رہتے ہیں۔ اس کے علاوہ برج سور اور برج جدی کے حامل جو افراد ہیں یہ آپ کے لیے بہت زیادہ بہترین دوست ثابت ہو سکتے ہیں، اگر آپ ان کے ساتھ مل کے کوئی بھی کام کرنا چاہتے ہیں یا آپ اپنی کوئی ذمہ داریاں، اپنے کام ان کو سونپنا چاہ رہے ہیں، تو یہ وہ افراد ہیں آپ کے لیے سخت سے سخت پرابلمز، مسئلہ جو ہے وہ بھی آپ کے آگے کھڑے ہو کے فیس کر جائیں گے۔ یعنی کہ آپ خواہ کسی بھی پرابلم یا مسئلے میں ہو، یہ دو زوڈک سائنز وہ ہیں جو آپ کی زندگی جو ہے اس کو سہل اور آسان بنا دیں گے۔ برج میزان اور برج عقرب، برج اسد اور برج سرطان، یہ وہ چار زوڈک سائنز ہیں جو آپ کے لیے بہتر ثابت ہو سکتے ہیں، یعنی کہ ان کی طرف سے آپ کو کوئی پرابلم یا مسئلہ تو نہیں درپیش رہے گا، الٹا یہ آپ کے لیے کسی نہ کسی طور کے اوپر فائدہ مند ہی رہیں گے۔ اس کے علاوہ غیر یقینی دوست جو ہیں آپ کے لیے، ان کو آپ نوٹ ڈاؤن کر لیں، یہ وہ افراد ہیں کہ ان زوڈک سائنز کے ساتھ آپ کسی بھی طور کے اوپر دوستانہ مراسم یا اسپیشلی ان کے ساتھ مل کے کوئی کام کرنے کا بالکل نہیں سوچیے گا، اور وہ ہے برج جوزہ، برج کوس اور برج حوت، یہ تین وہ زوڈک سائنز ہیں جو آپ کے لیے کسی نہ کسی طور کے اوپر پرابلم، مسئلے مسائل، آپ سے حسد کرنا، آپ کے لیے کوئی نہ کوئی مسئلہ کریٹ کرتے رہنا، ان لوگوں سے آپ اوائڈ کریں تو انشاءاللہ آپ کی زندگی کافی آسان اور سہل ہو جائے گی۔ اس کے علاوہ برج حمل اور برج دلو، یہ وہ دو افراد ہیں جو آپ کے لیے نہ ہی اچھا کردار ادا کریں گے اور نہ ہی برا کردار ادا کریں گے، یعنی کہ یہ آپ کے لیے ایک لائف میں نیوٹرل کردار ادا کرتے ہوئے نظر آئیں گے، تو ان کے ساتھ اگر آپ کے ریلیشنز چل رہے ہیں تو ان کے ساتھ بھی آپ کو بہت زیادہ توقعات جو ہیں وہ بالکل نہیں وابستہ کرنی چاہیے۔ اب ہم بڑھتے ہیں اگلے زوڈک سائن یعنی کہ برج میزان کی جانب۔
خرج میزان یعنی کہ لیبرا، لیبرنس کے حامل جو افراد ہیں یہ بہت اچھے دوست دوسرے لوگ اپنی ضروریات کے لیے ان کی طرف رجوع کرتے ہیں۔ اس کے علاوہ کسی نہ کسی طور کے اوپر ایمانداری، خلوص، محبت اور آپ کی وابستگی جو ہے وہ جذبات سے بھرپور ہوتی ہے۔ آپ کے اندر محبت کا جذبہ جو ہے یہ کوٹ کوٹ کے بھرا ہوتا ہے اور دوسرے لوگوں کو آپ اپنی ذات سے کسی نہ کسی طور کے اوپر فائدہ پہنچانے کے لیے سرگردہ رہتے ہیں۔ اس کے علاوہ کوشش یہ کرتے ہیں کہ آپ کی جو سوشل ایکٹیویٹیز ہیں، آپ کے دوسروں کے ساتھ جو میل ملاپ ہیں یہ بہت زیادہ بڑھتے رہیں، کیونکہ آپ سوشل ایکٹیویٹیز جو ہیں ان کے بہت زیادہ دلدادہ رہتے ہیں اور مخصوص انداز میں کام لینے کے ہنر سے آپ بخوبی آگاہ رہتے ہیں۔ اس کے علاوہ برج جوزا، برج شملہ اور برج دلف یہ آپ کے لیے بہترین دوست ثابت ہو سکتے ہیں اور یہ آپ کے لیے کسی نہ کسی پرابلم، مسائل اور ہر طرح کے پریشان کن حالات میں بھی آپ کے ساتھ کھڑے رہتے ہیں اور کسی نہ کسی طور کے اوپر آپ کی زندگی کو خوشیوں سے بھر دینے کا ہنر رکھتے ہیں۔ اس کے علاوہ برج اسد، برج عقرب اور برج کوس یہ آپ کے لیے اچھے دوست ثابت ہو سکتے ہیں۔ یہ لوگ بھی آپ کی زندگی میں کسی نہ کسی طور کے اوپر مسئلہ یا پرابلم کریٹ بالکل نہیں کرتے، بلکہ کسی نہ کسی طور کے اوپر آپ کے لیے فائدہ مند ہی رہتے ہیں۔ اس کے علاوہ غیر یقینی دوست جو ہیں ان کو آپ اچھی طرح سوچ سمجھ لیں، کیونکہ یہ وہ لوگ ہیں جن کے اوپر آپ اگر بھروسہ کرنے جانے ہیں تو آپ اپنا وقت بھی ضائع کریں گے، پیسہ بھی ضائع کریں گے اور آپ ذہنی طور کے اوپر مایوسی اور انتشار کا بھی شکار رہیں گے۔ برج حمل، برج سرطان اور برج جدی یہ وہ لوگ ہیں جو آپ کے لیے کسی نہ کسی طور کے اوپر مسئلہ، پرابلم اور اگر آپ ان کے اوپر کوئی بھروسہ کر رہے ہیں، کوئی اعتماد کر رہے ہیں تو یہ غیر یقینی سی کیفیت جو ہیں آپ کے ساتھ بنائے رکھیں گے اور آپ کو کسی طور کے اوپر بھی ذہنی طور کے اوپر پرسکون نہیں رہنے دیں گے۔ اس کے علاوہ عدم دلچسپی والے جو معمولی دوستانہ تعلقات ہیں یہ لوگ آپ کے ساتھ نہ ہی کوئی بہت زیادہ نفع یا نقصان رکھنے کے حوالے سے پرابلم کریٹ کریں گے، بلکہ صرف ایک نیوٹرل کردار ادا کر سکتے ہیں۔ تو ایسے تمام افراد جو ہیں ان سے آپ محتاط رہیں، اوائڈ کریں اور بہتر ہے کہ ان کو آپ کیٹیگرائز کر لیں تو یہ آپ کے فیوچر کے لیے اور آپ کے آنے والے معاملات کے لیے بہت زیادہ اچھا رہے گا۔ اب ہم بڑھتے ہیں نیکسٹ زوڈیاک سائن یعنی کہ برج اسکارپینس کی طرف۔ برج عقرب یعنی کہ اسکارپینس بے حد وفادار، عزیز و اقارب، دوست احباب کی خاطر اپنی جان قربان کر دینے والے، اگر کسی کے دشمن بن جائیں تو سخت دشمنی پر آمادہ ہو جاتے ہیں، کم تر ہلکا دوستی اور دوستوں کو اپنی ڈگر پر چلانے کے عادی ہوتے ہیں۔ آپ لوگوں کی کوشش رہتی ہے کہ دوستوں کو آپ اپنے رنگ میں ڈھل لیں اور جس طرح آپ کی نیچر ہے، جس طرح آپ کی عادات ہیں وہ لوگ بھی اسی طرح ہی آپ کی زندگی میں شامل ہو جائیں۔ کسی کے ساتھ دوستی کرتے ہیں تو بہت زیادہ پائیداری اور مضبوط رشتہ قائم رہتے ہیں۔ اس کے علاوہ آپ لوگوں کے جو بہترین دوست ہیں ان میں سرطان اور برج حوت یہ دو وہ افراد ہیں جو آپ کے لیے بہترین دوست ثابت ہوتے ہیں، نہ ہی یہ آپ لوگوں کو دھوکہ دیتے ہیں اور دوستی کی قدر کرنے والے رہتے ہیں۔ اس کے علاوہ دل کی گہرائیوں سے یہ لوگ آپ کو چاہتے ہیں، ان کی رفاقت سے خوشی اور مسرت حاصل کرنے والے اسکارپینس افراد جو ہیں وہ اپنی زندگی میں کئی ایک بڑے مارکے جو ہیں وہ انجام دلا دیتے ہیں۔ اس کے علاوہ ان دو افراد کے ساتھ آپ کی نہ چھوڑنے والی لازوال محبت بھری دوستی جو ہے ہمیشہ تا دم مرگ جو ہے وہ قائم رہتی ہے۔ اس کے علاوہ برج شملہ، برج جدی اور برج کوس یہ آپ لوگوں کے بہتر دوست ہیں اور ان کے ساتھ کیے گئے ہر طرح کے معاملات جو ہیں آپ کو کسی نہ کسی طور کے اوپر فائدہ مند ہی رکھتے ہیں۔ اس کے علاوہ یہ لوگ بھی آپ کے لیے مشکلوں میں آپ کے فرنٹ کے اوپر کھڑے ہو جانے والا، ہر طرح کی آپ کے پرابلم اور مسئلے میں آپ کا ساتھ اور تعاون دینے والے شامل ہوتے ہیں اور ان کی طرف سے بھی آپ کو کسی نہ کسی طور کے اوپر اپنی زندگی میں سکون اور خوشی، راحت ہی ملتی ہے۔ اس کے علاوہ برج سور، برج اسد اور برج دلو یہ لوگ آپ کے غیر یقینی دوست ہوتے ہیں، ان کے اوپر اگر آپ ٹرسٹ کرنے جا رہے ہیں تو آپ اپنے آپ کو کسی ڈپریشن اور پریشانی میں مبتلا کرنے جا رہے ہیں، تو اس حوالے سے آپ بہت زیادہ جو ہیں کیئرفل رہیں۔ اور اسپیشلی برج حمل اور برج جوزا یہ وہ دو زوڈک سائنس ہیں جو کسی نہ کسی طور کے اوپر نہ ہی آپ کے لیے نفع مند اور نہ ہی آپ کے لیے نقصان دہ ثابت ہوتے ہیں۔ اس کے اکارڈنگلی اگر آپ زوڈک سائنس کو کیٹیگرائز کر لیں تو یہ آپ کے حوالے سے بہت زیادہ اچھا رہے گا کہ آپ اپنے فیوچر کے جو معاملات ہیں اپنی دوستیوں کے حوالے سے ان کو بہتر طور کے اوپر ٹیکل کرنے کی پوزیشن میں رہیں گے۔ تو اب ہم بڑھتے ہیں نیکسٹ زوڈک سائن یعنی کہ برج سیجٹیریس کی جانب۔ برج کوس یعنی کہ سیجٹیریس
बेहद वसी हल्का हिबाब रखने वाले समझना ज़्यादा मुश्किल नहीं और बहुत जल्द दोस्त बनाने वाले रहते हैं। एक हल्का है जो मखसूस आपके लिए इज्जत रिस्पेक्ट अपने दिल में रखता है और आप उनके साथ बहुत ज़्यादा घुल मिल जाते हैं, स्पेशली बुज़ुर्गों के साथ, अपनी बड़ी उम्र के जो अफराद हैं उनके साथ, और स्पेशली ऐसे लोग जिनका रूहानियत से, मज़हब से के साथ बहुत ज़्यादा अटैचमेंट और लगाव रहता है। ये वो अफराद हैं जो आपकी ज़िंदगी में हमेशा एक अच्छा और मुखलिस मुकाम जो है वो रखते हैं। इसके अलावा सेजिटेरियंस अफराद जो हैं साफ गोई के हाथों समटाइम्स नुकसान जो है वो उठा लेते हैं और अपने जज्बात और गुस्से की जो नेचर है उसकी वजह से भी दूसरे अफराद समटाइम्स आपको बेवकूफ़ बनाने में कामयाब रहते हैं। इस चीज़ के ऊपर आपको थोड़ा सा फोकस करने की ज़रूरत है। इसके अलावा बुर्ज हमल और बुर्ज असद, ये आप लोगों के बेहतरीन दोस्त साबित होंगे। ये आपको कभी ना धोखा देने वाले, आपके लिए अपनी जान कुर्बान कर देने वाले और किसी ना किसी प्रॉब्लम मसले में आपके लिए एक बेहतर सॉल्यूशन और सुझाव जो है वो हमेशा से इनके पास रहता है। इसके अलावा बुर्ज अकरब, बुर्ज जदी और बुर्ज दलब, ये आपके लिए एक बेहतर दोस्त साबित हो सकते हैं। इनको आपके मफादात जो है उनका तहफ़ करना बहुत ज़्यादा अच्छे तरीके से आता है। ये आपकी दोस्ती को अपने ईमान का हिस्सा समझते हैं जिसकी वजह से आपका इनके साथ रिलेशन जो है ये बहुत ज़्यादा मजबूत और एक अटूट बंद की तरह रहते हैं। इसके अलावा बुर्ज जौजा, सुमला और पॉइसिस, ये लोग वो हैं जिनके साथ आप ना यकीनी तौर के ऊपर एक रिलेशन या कैफियत में हमेशा से मुबतला रहते हैं। उनके साथ आप कोई भी काम कर रहे हैं तो वो आपको किसी ना किसी तौर के ऊपर या तो धोखा देंगे या आपका टाइम ज़ाया करेंगे, और उनके हमेशा उनके माइंड में आपके लिए किसी ना किसी तौर के ऊपर आपको चीट करना ही लिखा है। तो ये अफराद जो हैं इनके साथ आप थोड़ा सा एहतियात तलब अपने रवाबत को रखें। और इसके अलावा बुर्ज सौर और बुर्ज सरतान, ये दो ज़ोडिक साइंस हैं जो आपके लिए ना तो किसी तौर के ऊपर प्रॉब्लम क्रिएट करते हैं और ना ही आपके लिए किसी तौर के ऊपर फ़ायदेमंद रहते हैं। तो इस हवाले से आप कोशिश करें कि अपने रिलेशंस को कैटेगराइज़ कर लें ताकि आप अपनी ज़िंदगी में आगे बढ़ने के लिए उन लोगों का इंतखाब करें जो आपके लिए अच्छे, सच्चे और मुखलिस हों। अब हम बढ़ते हैं नेक्स्ट ज़ोडिक साइन यानी कि बुर्ज कैप्रिकॉर्न की जानिब। कैप्रिकॉर्नियंस यानी कि बुर्ज जदी, बेहतरीन दोस्त, दोस्तों के लिए दरिया दिल, फुर्सत का वक्त दोस्तों के साथ गुजारने वाला, दोस्ती से पहले अच्छी तरह परख लेने वाला, सच्चे हकीकी दो चार दोस्त ही आपकी ज़िंदगी में रहते हैं जो हमेशा आपके लिए ता दमे मर्ग जो हैं आपके साथ बेलौस, बेकर्ज और इसारामेज़ जज्बात के मालिक रहेंगे। इसके अलावा बुर्ज हमल, बुर्ज सौर, ये आप लोगों के बेहतरीन दोस्त साबित होते हैं। ये आप लोगों को किसी भी तौर के ऊपर धोखा नहीं देते, आपको किसी न किसी प्रॉब्लम में कभी छोड़ के नहीं जाते और हमेशा से आपके लिए मुखलिसाना रवाबत और मुसीबत में आपका हाथ पकड़ने वाले रहते हैं। इसके अलावा बुर्ज अकरब, बुर्ज कौस और बुर्ज दलब और बुर्ज हौत, ये वो चार ज़ोडिक साइंस हैं जो आपके लिए बेहतर दोस्त साबित होते हैं। किसी ना किसी तौर के ऊपर आपको उनकी ज़ात से हमेशा फ़ायदा ही मिलता है और ये आपकी शख्सियत की हमेशा कदर करते रहते हैं। इसके अलावा बुर्ज सरतान और बुर्ज असद, ये दो वो ज़ोडिक साइंस हैं जो नाकाबिले यकीन साबित होते हैं आपकी ज़िंदगी में और आपके लिए किसी ना किसी तौर के ऊपर मसले, मसाइल, प्रॉब्लम्स और आपके टाइम, पैसे और आपके अखलाकी और स्पेशली आपको जो है उनके ऊपर जो ट्रस्ट का एक लेवल होता है उसको हमेशा जो है वो ठेस पहुँचाने की पोजिशन में आपको नज़र आएंगे। इस हवाले से आप इन लोगों को अपनी ज़िंदगी में एक साइड पर कर दें तो ये आपके लिए ज़हनी तौर के ऊपर डिप्रेशन से बचने का एक सबसे अच्छा और फ्री मशवरा रहेगा। इसके अलावा वो लोग जो आपके लिए बिल्कुल गैर जानबदार हैं, ना उनकी ज़िंदगी आपकी ज़िंदगी में उनके लिए कोई अच्छा सुझाव होता है, ना ही वो कोई आपके लिए नेगेटिव किरदार अदा करते हैं, वो है बुर्ज जौजा और बुर्ज सुमला। ये दो ज़ोडिक साइंस हैं जो आपके लिए एक न्यूट्रल पोजीशन में रहते हैं तो इनको भी आप किसी ना किसी तौर के ऊपर अपने साथ रखें तो एक टाइम आता है जब आगे चल के ये आपके लिए किसी ना किसी तौर के ऊपर फ़ायदेमंद बन जाते हैं। इसके बाद हम लोग बढ़ते हैं हमारे पास जो नेक्स्ट ज़ोडिक साइन है यानी कि बुर्ज एक्वेरियस की जानिब। बुर्ज दलव यानी कि एक्वेरियस, बड़ी म्यारी दोस्ती के कायल और इसके अलावा दोस्ती रूहानी तस्कीन के हामिल।
आप जो है एक अमल का सरचश्मा रहते हैं, फैज रिसा मिसाली दोस्ती रखने वाले और कभी ना हसद करने वाले। इसके अलावा गैर जानबदारी और गैर अजारादारी जो है इसके कायल रहते हैं अपनी ज़िंदगी में, और अपने नए नए जो है ज़हनी तख्लीकी तजर्बात जो है अपने दोस्तों के साथ शेयर करते रहते हैं। इसके अलावा बुर्ज जौज़ा बुर्ज मेज़ान जो है ये आप लोगों के बहुत ज़्यादा अच्छे बेहतरीन दोस्त साबित होते हैं, और आपके साथ ज़िंदगी में इनके जो रवाबत हैं वो बहुत ज़्यादा म्यारी लेवल के रहते हैं। इसके अलावा ये वो लोग हैं जो आपके मुफादात का बहुत अच्छी तरह ख्याल रखते हैं और आपको किसी ना किसी तौर के ऊपर फ़ायदा ही पहुँचाते हैं। इसके अलावा बुर्ज हमल, बुर्ज कौस और बुर्ज जद्दी और बुर्ज हौत, ये वो चार ज़ोडियक साइंस हैं जो आपके लिए मुखलिसाना मुशावरत हमेशा से अपने पास रखते हैं, आपको किसी ना किसी तौर के ऊपर अच्छा मशवरा और अच्छा सुझाव ही देते नज़र आएंगे। इसके अलावा बुर्ज सौर, बुर्ज असद और बुर्ज अकरब, ये वो तीन ज़ोडियक साइंस हैं जो आपके लिए नाकाबिले यकीन अफराद हैं, और इन्हीं तीनों ज़ोडियक साइंस हमेशा आपको किसी ना किसी तौर के ऊपर प्रॉब्लम, डिप्रेशन, परेशानी ही फेस करनी पड़ेगी। इसके अलावा बुर्ज सरतान और बुर्ज शुमला, ये वो दो ज़ोडियक साइंस हैं जो आपके लिए मामूली सा फ़ायदा अपनी ज़िंदगी में रखते हैं, लेकिन बहुत ज़्यादा एक्सपेक्टेशंस जो हैं आप इन ज़ोडियक साइन के साथ नहीं कर सकते। इसके साथ ही हम लोग बढ़ते हैं अपने आज के लास्ट ज़ोडियक साइन यानी कि बुर्ज पाइसिस के जाने पर। बुर्ज हौत यानी कि पाइसिस, बुर्ज पाइसिस के हामिल जो अफराद हैं बाएतमाद, बेहतरीन मशवरा देने वाले, नहायत हसास, मालूमात में बिला खौफ व ख़तर बाएतमाद, इसके अलावा दोस्तों की तवक्कुआत पर पूरा उतरने वाले, दोस्तों के एहसान मंद रहने वाले, बड़ी साफगोई से अपनी राय का इजहार करने वाले और ग़लत बयानी से कभी भी काम ना लेने वाले, अपने कॉल के पक्के, अपनी धुन के सच्चे और दूसरों की मदद करने का जज्बा लिए हमेशा से सरशार, ये वो लोग हैं जो दूसरों की मदद करके खुशी और राहत महसूस करते हैं और दूसरों की तल्ख और तुर्श बातें जो हैं उनको भी अवॉइड कर जाते हैं। इसके अलावा बुर्ज सरतान, बुर्ज अकरब आप लोगों के बेहतरीन दोस्त साबित होते हैं और ये लोग आपको कभी भी धोखा नहीं देते। इसके अलावा गहरे दोस्ताना जज्बात के हामिल ये रिश्ते जो हैं आपकी ज़िंदगी में हमेशा आपके साथ चलते हैं। ये वो लोग हैं जो आपके साथ मोहब्बत, एसार, हमदर्दी, रफाकत और आपकी हर खुशी गमी में आपके साथ रहते हैं, दोस्ती के तकाजों को हर हाल में पूरा करते हैं और बहुत ही नहायत गर्म जोशी के साथ आपका हमेशा इस्तकबाल करेंगे। इसके अलावा बुर्ज हमल, बुर्ज सौर, बुर्ज जद्दी, बुर्ज दलव, ये वो अफराद हैं जो आपके लिए अच्छे दोस्त साबित होते हैं और आपको किसी ना किसी तौर के ऊपर अपनी ज़ात से फ़ायदा ज़रूर पहुँचाते हैं, आपके बिगड़ते कामों को संवार देते हैं और आपके हालात की तलखियों को राहतों में बदल देते हैं। इसके अलावा बुर्ज जौज़ा, बुर्ज शुमला और बुर्ज कौस, ये वो तीन ज़ोडियक साइंस हैं जो आपके लिए नाकाबिले एतबार लोग हैं, ये वो लोग हैं जो आपकी ज़िंदगी में किसी ना किसी तौर के ऊपर मसला, प्रॉब्लम और आपका फाइनेंशियली तौर के ऊपर नुकसान करने के दर पे रहते हैं, जिसकी वजह से ये आपके लिए दोस्त नुमा दुश्मन साबित होते हैं, तो इन लोगों से आप एहतियात और हमेशा एहतियात ही करें। इसके अलावा बुर्ज असद, बुर्ज मेज़ान, ये वो दो अफराद हैं जो आपके लिए ना तो बहुत ज़्यादा अच्छे और ना ही बुरे साबित होते हैं, लेकिन इन लोगों को अपने साथ रख के आप चल ज़रूर सकते हैं क्योंकि किसी ना किसी तौर के ऊपर ये लोग आपके रंग में ढल जाते हैं। तो नाज़रीन, ये था हमारा आज का प्रोग्राम, उम्मीद है कि आपने इसको पसंद किया होगा, कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा और हमारे जो कॉन्टैक्ट नंबर्स आपको स्क्रीन के ऊपर नज़र आ रहे हैं, कोई भी आप राय देना चाहें हमारी वीडियोस में बेहतरी के लिए, हमारे चैनल्स में बेहतरी के लिए, या कोई ऐसा टॉपिक जिसके बारे में आप जानना चाहते हैं, आप सुनना चाहते हैं, आप मख्फी अलूम को उस पॉइंट के ऊपर देखना चाहते हैं, तो आप हमें मैसेज में लिख सकते हैं, कमेंट में लिख सकते हैं। इंशाल्लाह हमारी पूरी कोशिश रहेगी कि आपकी जो भी राय हो हमारे प्रोग्राम्स के बारे में, हमारी वीडियोस के बारे में, या वो चीज़ जो आप सुनना चाहें हमसे, उसको हम लोग अपने चैनल का हिस्सा बनाएं। तो आज की प्रोग्राम और आज की वीडियो से इजाज़त दीजिए, इंशाल्लाह बहुत जल्द आपकी खिदमत में एक नई वीडियो और एक नित नए प्रोग्राम्स के साथ हाजिर होंगे। इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।